हेलो एंड वेलकम टू माय शो। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। नाज़रीन, एक बहुत बड़ा मसला पाकिस्तान के लिए पैदा होने जा रहा है और वो ये है कि इंडिया ने जो इंडस वाटर ट्रीटी को एबियंस में डाल दिया है, उसको मुअत्तल कर दिया है। उसके साथ साथ अब अफ़गानिस्तान जो है वो भी कंसिडर कर रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो 7 दरिया बहते हैं अफ़गानिस्तान से, उनके ऊपर डैमों की तामीर की जाए। इस हवाले से उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि पाकिस्तान के साथ इस मामले पर कोई मशावरत नहीं की जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कोई वाटर ट्रीटी मौजूद नहीं है, कोई ऐसा मुआहदा मौजूद नहीं है जिसके तहत ये तय किया गया हो कि पाकिस्तान को कितना पानी मिलेगा। इसके क्या असरात होने जा रहे हैं उन पर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि कौन कौन से दरिया हैं और कौन कौन से डैम बनाए जा रहे हैं। इसमें जो नोट करने वाली बात यह है कि ये डैम्स जो हैं, इनमें ज़्यादातर डैम्स जो है वो इंडिया की टेक्निकल और फाइनेंशियल सपोर्ट से तामीर किए जा रहे हैं, जो एक दफ़ा फिर अफ़गानिस्तान और भारत के दरमियान करीबी जो ताल्लुकात हैं उनको मज़ीद मजबूत कर रहे हैं। और इस तरह से पाकिस्तान का जो ये खेल था कि अफ़गानिस्तान में तालिबान को लाएंगे तो हमें स्ट्रेटेजिक डेप्थ मिलेगी, वो तो हवाई हो गया है। तो पहले चलते हैं इन डैमों की दरियाओं की तफसील की तरफ। ये जो दरिया बहते हैं पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान से, ये पाकिस्तान में पीने के पानी के लिए और एग्रीकल्चर के लिए और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अहमियत रखते हैं। सबसे पहले चलते हैं काबुल, दरिया काबुल की तरफ। ये मैदान जो है वारदक हिंदू कुश में, वहाँ से ये शुरू होता है और ये फिर काबुल से और नंगरहार सूबे से होता हुआ खैबर पख्तूनख्वा में दाखिल होता है। इसकी झैली शाखें जो है वो लोगर दरिया है, पंशेर दरिया है और कुनर दरिया है। कुनर दरिया बज़ाते ख़ुद भी एक दरिया है, लेकिन ये इसकी झैली शाख भी निकलती है दरियाए काबुल से। दूसरा दरिया है दरियाए कुनर। इसका भी जो ओरिजिन है वो हिंदू कुश में है, जो सेंट्रल पाकिस्तान से शुरू होकर अफ़गानिस्तान में दाखिल होता है और फिर जलालाबाद के पास से गुजरता हुआ दरियाए काबुल में शामिल होकर फिर पाकिस्तान में वापस दाखिल हो जाता है। तीसरा दरिया है दरियाए स्वात। दरियाए स्वात जो है ये खैबर पख्तूनख्वा हिंदू कुश में इसका ओरिजिन है, वहाँ पे है ये। और ये जो ट्रिब्यूटरीज़ हैं और जो स्नो मेल्ट होती है, जो बर्फ़ पिघलती है अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पे, वहाँ से ये दरिया स्वात जो है शुरू होता है। इसी तरह फिर गोमल, दरिया गोमल है जो मशरक़ी अफ़गानिस्तान यानी ईस्टर्न अफ़गानिस्तान से शुरू होता है पक्तिया सूबा से, और ये फिर वहाँ से जनूबी वज़ीरिस्तान में दाखिल होके वहाँ से फिर पाकिस्तान में दाखिल होता है और टांक और डेरा इस्माइल ख़ान से ये KPK में दाखिल होता है। आगे जाकर ये भी दरिया सिंध में मिल जाता है। तो आपको पता ही है दरिया सिंध की क्या हालत है, वो मैं बाद में उस पर बात करता हूँ। पाँचवा जो दरिया है वो है दरिया तोची, जिसे गंभीला दरिया भी कहा जाता है। ये शुमाली वज़ीरिस्तान में अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर वहाँ से शुरू होता है और बन्नू से बहकर पूरा जो बन्नू का खिता है इसे सैराब करता है, और यहाँ पे जो है ये पीने का पानी और इरिगेशन के लिए इस्तेमाल होता है। छठा दरिया है दरिया कुरम। ये पक्तिया जो अफ़गानिस्तान का सूबा है इसका, वहाँ से ये शुरू होता है, और करम कबायली ज़िला जो है या कबायली इलाका जो है पाकिस्तान का, वहाँ से ये पाकिस्तान में दाखिल होता है। ईसा खेल के मकाम पर यह दरिया सिंध में शामिल हो जाता है। फिर है दरिया ज़ोब। दरिया ज़ोब जो है ये बलूचिस्तान से पाकिस्तान में दाखिल होकर गोमल दरिया में शामिल हो जाता है। इन दरियाओं का जो बहाव है नाजरीन, वो ज़्यादातर ईस्ट की तरफ से होता है। जो हिंदू कुश और कोए सफ़ेद या सफ़ेद को की पहाड़ी सिलसिलों से निकल कर खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दाखिल होता है और बिलाखिर दरिया सिंध के निज़ाम में शामिल हो जाता है। और ये असल जो शहर आ गया वो पाकिस्तान की ये है, जो अब अफ़गानिस्तान के अंगूठे के नीचे आ गई है। अफ़गानिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं अमीर ख़ान मुत्तकी, उन्होंने कहा है कि किसी मुआहदे के हमारा कोई मुआहदा नहीं है पाकिस्तान के साथ पानी का, लेकिन
انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ افغانستان ایران کو دریاؤں کے بہاؤ سے جانے والا پانی نہیں روکے گا. انہوں نے کہا یہ ہمارا مذہبی فریضہ ہے. اچھا، ایران کے ساتھ ان کا مذہبی فریضہ ہے، پاکستان کے ساتھ ان کا جو ہے وہ مذہبی فریضہ نہیں ہے. یہ بھی بتا دوں کہ ایران کے ساتھ افغانستان کا جو پانی کا معاہدہ ہے اس کو ہلمند ریور واٹر ٹریٹی کہتے ہیں، اور یہ 1973 میں یہ معاہدہ ہوا تھا، جس کے تحت ہلمند دریا کا پانی جو ہے وہ ایران کو دیا جاتا ہے. اب میں آتا ہوں ڈیموں کی طرف. ناظرین، ایک ڈیم ہے شہتوت ڈیم. اس کی لوکیشن جو ہے وہ کابل کے نزدیک ہے، اور اس کا مقصد ڈیم بنانے کا جو ہے وہ کابل کو پانی، پینے کا پانی فراہم کرنا، اور کابل کا جو پورا علاقہ ہے اس میں زراعت کے لیے اریگیشن کا پانی جو ہے وہ فراہم کرنا ہے. اور اس کا جو امپیکٹ ہے وہ پاکستان پہ یہ ہوگا، یہ جو ڈیم ہے شہتوت ڈیم کا، کہ جو کابل، دریائے کابل میں جو پانی کا بہاؤ ہے وہ کم ہو جائے گا، اور جہاں یہ اٹک کے پاس دریائے کابل جو ہے یہ سندھو سے ملتا ہے دریا سے، تو وہاں پہ پانی کا بہاؤ بہت کم ہو جائے گا، پانی کی کوانٹٹی جو ہے کم ہو جائے گی. اور اس ڈیم کے لیے بھارت جو ہے وہ فائنینشیل اور ٹیکنیکل سپورٹ دے رہا ہے. دوسرا ڈیم ہے سروبی ڈیم. اب سروبی ڈیم جو ہے یہ سروبی کے پاس ہے، جو شہتوت سے نیچے ہے. اس کا بھی امپیکٹ یہ ہوگا کہ پاکستان کی طرف آنے والا پانی جو ہے اس میں کمی واقع ہوگی. اچھا، اب کنر، یہ دو دریا جو ہے، یہ جو دو ڈیم ہیں، یہ شہتوت ڈیم اور سروبی ڈیم، یہ دریائے کابل پر بنائے جا رہے ہیں. اب دریائے کنر پہ آتے ہیں. دریائے کنر جو ہے اس میں جو پانی کا بہاؤ ہے کابل ریور سسٹم میں جو پاکستان کی طرف بہہ رہا ہے وہ کم ہو جائے گا، یہ کنر پہ جو ڈیم بن رہا ہے اس کی وجہ سے. اسی طرح گومل جو ہے، یہاں پہ بھی ڈیم بن رہا ہے، اور یہاں پہ جو ڈیم بنے گا پکتیا پروونس میں، اس سے یہ ہوگا کہ یہ جنوبی وزیرستان یعنی ساؤتھ وزیرستان اور ڈیرہ اسماعیل خان میں جو پانی ہوتا ہے جو وہاں زراعت کے لیے آتا ہے وہ بالکل کم ہو جائے گا. پھر کرم اور توچی دریاؤں کے اوپر جو ڈیم بن رہا ہے، یہاں چھوٹے چھوٹے ڈیم بن رہے ہیں، اور سیزنل پانی جو ہوتا ہے، موسمی پانی، بارش سے اور دوسری چیزوں سے جو پانی ہوتا ہے موسمی، اس کو سٹور کرنے کا یہاں پہ انتظام کیا جا رہا ہے. ناظرین، اس کے اثرات جو ہے پاکستان پر بڑے شدید ہوں گے. جیسا میں نے کہا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان کوئی باضابطہ معاہدہ نہیں ہے، کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے، واٹر ٹریٹی کوئی نہیں ہے، تو اس سے پاکستان کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہوں گی. اور افغانستان یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے آبی وسائل استعمال کرنے کا خود مختار حق رکھتے ہیں. موسمیاتی تبدیلی، جسے کلائمیٹ چینج کہتے ہیں، اور اوپر کی سطح پر ڈیموں کی تعمیر سے، یعنی جہاں سے دریا آ رہے ہیں ان کے پیچھے اوپر ڈیموں کی تعمیر سے پاکستان جو ہے وہ ڈراؤٹ کا شکار ہو جائے گا، خشک سالی آئے گی. خاص طور پر KPK اور ویسٹرن پنجاب جو ہے اس میں پانی کی شدید قلت پیدا ہو جائے گی. اب ہم جانتے ہیں کہ انڈس واٹر ٹریٹی کے معطل ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ پنجاب اور سندھ کو پانی کی قلت پیدا ہو جائے گی. اسی طرح اب افغانستان سے بھی پانی جو ہے اس کی قلت پیدا ہو جائے گی. پاکستان ایک ایسا ناراض ملک ہے جو اپنے آپ سے ناراض ہے، جو اپنے آپ سے لڑ رہا ہے، اور سارے ہمسایوں سے، کلیدی ہمسایوں کے ساتھ اس نے دشمنی پیدا کر لی ہے، جس کی وجہ سے اب یہ پاکستان کے عوام جو ہے وہ پیاسے مرنے جا رہے ہیں اور بھوکے مرنے جا رہے ہیں، کیونکہ پانی نہیں ہوگا تو زراعت نہیں ہوگی. بہرحال دیکھتے رہیے میرا شو. ملتے ہیں اگلے شو میں. اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے.